बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अज़ीज़ान गिरामी कदर, जामे तिरमिज़ी अबवाबुन निकाह बाबु मा जाअ फ़ी मन यनकिहु अला सलासी खिसाल, हदीस नंबर 169 में फ़रमान मुस्तफ़ा सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम है। अन जाबिर रज़ियल्लाहु तआला अन्हु अन नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम क़ाल, हज़रत जाबिर रज़ियल्लाहु तआला अन्हु रिवायत करते हैं कि नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने इरशाद फरमाया, इन्नल मरअता तुनकहु अला दीनिहा व मालिहा व जमालिहा, किसी भी औरत के साथ 3 वजूहात की बिना पर शादी और निकाह किया जाता है। नंबर 1 उसके दीन की वजह से, नंबर 2 उसके माल की वजह से, नंबर 3 उसके हुस्न और ख़ूबसूरती की वजह से। फ़अलैका बिदाति दीन, ए मेरे उम्मतियों तुम पर लाजिम है कि तुम दीन को तरजीह दो। इस हदीस पाक में नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने जो मुआशरे और सोसाइटी के अंदर किसी लड़की के साथ, किसी औरत के साथ शादी और निकाह होता है, उस शादी और निकाह की वजूहात को बयान किया है कि लोग किस वजह से शादी करते हैं, किस वजह से निकाह करते हैं, कौन सी चीज़ है जो उनकी नज़र के अंदर अच्छी लगती है, कौन सी चीज़ है जो उनकी नज़र इंतखाब ठहरती है। उसके लिए अल्लाह के नबी ने फरमाया कि वो 3 चीज़ें हैं। नंबर 1, कोई शख्स ऐसा होता है कि जो दीन देकर किसी के साथ शादी करता है। नंबर 2, कोई ऐसे होते हैं जो माल देकर शादी करते हैं। कोई ऐसे होते हैं जो हुस्न और ख़ूबसूरती देकर शादी का पैगाम भेजते हैं। अज़ीज़ान गिरामी कदर, यहाँ पर मैं और आप अपना जायज़ा लें कि हम किस चीज़ को मतमा नज़र बनाकर, किस चीज़ को नज़र इंतखाब ठहरा कर लड़की के पास पैगाम निकाह लेकर जाते हैं, अपने भाई का, अपने बेटे का या किसी का भी। क्या दीन को देखकर हम उसके पास निकाह का पैगाम लेकर जाते हैं, या माल को देखकर, या फिर हुस्न और ख़ूबसूरती को देखकर? मैं और आप अपने ज़मीर से सवाल करें कि नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने तो फरमाया था कि तुम दीन को तरजीह देना, माल को, हुस्न को, ख़ूबसूरती को तरजीह ना देना। तो हमने किस चीज़ को तरजीह दी? माल को दीन के ऊपर तरजीह दी, या हुस्न और ख़ूबसूरती को तरजीह दी, या फिर इसके बरअक्स दीन को तरजीह दी? हम में से हर एक अपने आप से सवाल करे और यकीनन जवाब ये आएगा कि हम दीन को तरजीह बनाकर रिश्ता नहीं करते, माल और ख़ूबसूरती को तरजीह बनाकर हम रिश्ता करते हैं। और यहाँ पर एक बात आपके सामने वज़ाहत के साथ बताता चला जाऊँ और आप उम्मीद है कि इससे एग्री करेंगे। आम तौर पर हमारे यहाँ जो रिश्ता देखने के लिए जाते हैं, पुप्पियाँ हों, माँ बाप हों, ताया हो, चचा हो, मामू हो, कोई भी जो रिश्ता देखने के लिए जाता है, उनकी निगाह ज़्यादातर उस लड़की के माल पर होती है। यानी वो नज़र इंतखाब जो होती है उनकी, वो देख रहे होते हैं कि क्या मामला है, हमने किस चीज़ को अपने इस बच्चे के लिए, कौन सी चीज़ है जो उसके लिए सूट करेगी, उस लड़की के अंदर कौन सी खूबी तलाश करते हैं। तो जो रिश्ता देखने वाले होते हैं वो उस लड़की का माल देख रहे होते हैं, इनके पास माल कितना है, जहेज कितना देंगे, इनकी हैसियत माली कितनी है। और जो लड़का होता है उसकी निगाह के अंदर मेन चीज़ होती है लड़की का हुस्न और ख़ूबसूरती। और यही वजह है कि हमारे मुआशरे के अंदर लड़के बाज़ ऐसी लड़कियों के साथ अपनी शादी रचा लेते हैं, या उनके साथ ऐसा ताल्लुक़ कायम कर लेते हैं कि जो माली हैसियत से कमज़ोर होती हैं, गरीब होती हैं। लड़का खुद बड़ा अमीर होता है, लेकिन बस लड़की का हुस्न पसंद आ गया, उसकी आंखें पसंद आ गई, आंखों के इशारे पसंद आ गए, उसकी हरकत और सकनात पसंद आ गई, उसकी चाल और ढाल पसंद आ गई। लड़के का आम तौर पर नज़र इंतखाब लड़की का हुस्न व जमाल और ख़ूबसूरती ठहरती है, जबकि जो लड़के का रिश्ता देखने वाले होते हैं उनकी आम तौर पर नज़र इंतखाब माल ठहरती है। तो मैं आपसे पूछता हूँ, दीन किधर गया? न लड़का दीन को देखे, न रिश्ता देखने वाले दीन को देखें, तो दीन कौन देखेगा? कितनी बड़ी हम खता और कितनी बड़ी गलती कर रहे हैं। प्यारे आका बता कर गए थे, हमारे प्यारे आका मोहम्मद करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से बढ़कर हकीम और दाना, फाम और फरासत का मालिक कौन हो सकता है? आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने बताया, इन 3 वजूहात की बिना पर शादी की जाती है, निकाह किया जाता है। और फरमाया, मेरे उम्मतियों याद रखना, माल की वजह से शादी ना करना,
حسن و خوبصورتی کی وجہ سے شادی نہ کرنا، بلکہ اس لڑکی کے دین کی وجہ سے شادی کرنا، اس لیے کہ دین اگر کسی کے پاس نہیں ہے، اخلاق اور کردار کسی کے پاس نہیں ہے، تو اس کے حسن کا کیا کرنا؟ آپ خود ہی بتائیں، اگر آپ نے حسن خوبصورتی کو دیکھ کر لڑکی گھر میں لے آئے اور وہ اگلے ہی دن آپ کو آنکھیں دکھانا شروع کر دے، وہ اگلے ہی دن آپ کو جوتی کی نوک پہ رکھے، تو اس حسن اور خوبصورتی کو کیا کرنا جو آپ کو عزت نہ دے سکے، آپ کی تکریم نہ کر سکے، آپ کا احترام نہ کر سکے؟ اگر وہ زبان چلاتی ہے آپ کے سامنے اور آپ کی عزت کو نیلام کرتی ہے، تو اس حسن اور خوبصورتی کو کیا کرنا؟ اور وہ لوگ کہ جو مال و اسباب کو دیکھ کر رشتے کرتے ہیں، رشتہ دیکھنے کے لیے جاتے ہیں، مال پہ نگاہ ہوتی ہے، جہیز پہ نگاہ ہوتی ہے، وہ والدہ بتائے اس لڑکے کی، اگر اس لڑکی نے صبح اٹھ کر آپ کو سلام نہ کیا، عزت احترام سے آپ کا نام نہ لیا، آپ کو کھانا نہ بنا کے دیا، آپ کی رسپیکٹ نہ کی، تو کہاں جائے گا مال؟ کیا آپ مال کو ترجیح بنا کر اس طرح کا رویہ چاہتے ہیں ان لڑکیوں کے ساتھ؟ ان لڑکیوں سے اس قسم کا رویہ چاہتے ہیں؟ عزیزان گرامی قدر، ذرا سوچئے ہم کہاں جا رہے ہیں۔ ہم مال کی وجہ سے شادی کرتے ہیں، حسن اور خوبصورتی کی وجہ سے شادی کرتے ہیں، لیکن دین کو کوئی نہیں دیکھتا۔ دین اتنا بیگانہ ہو گیا، ہم دین سے اتنے برگشتہ ہو گئے، ہم دین سے اتنے لا علم ہو گئے کہ ہماری ترجیح دین نہیں رہا، مال اور حسن رہا۔ مال بھی آنے جانے والی شے ہے، حسن بھی آنے جانے والی شے ہے، کب تک اس کا حسن کام آئے گا؟ حسن و خوبصورتی کو اپنا نظر انتخاب سمجھ کر، نظر انتخاب ٹھہرا کر شادی کرنے والے بتائیں کب تک لڑکی کا حسن و جمال چلے گا اور اس کا مال کب تک باقی رہے گا؟ لیکن یاد رکھیے گا، دین اگر کسی انسان کا برباد ہو گیا اور وہ دین کے اوپر نہ ہوا، تو کائنات کی سب سے بڑی ناکامی کو آپ نے مول لے لیا، اور کائنات کی سب سے ناکام ترین عورت اور بدترین عورت کے ساتھ آپ نے اپنے رشتے کو منسلک کیا ہے۔ خدا را سنبھلیے، اپنے آپ کو بچائیے ان ہفوات سے، ان خرافات سے، ان گھٹیا اور ذلیل ترین سوچوں سے اپنے آپ کو نکالیے۔ مال کے ذریعے سے آپ اپنے رشتے کو استوار کرتے ہیں، حسن اور خوبصورتی کے ذریعے سے قومت میں نظر بنا کر آپ رشتے کو استوار کرتے ہیں۔ یہ گھٹیا سوچ ہے، یہ کمتر سوچ ہے۔ اعلیٰ ترین سوچ کیا ہے کہ آپ کسی کا دین دیکھ کر اپنا رشتہ اس کے ساتھ کریں، اپنے بیٹے کا رشتہ اس کے ساتھ کریں۔ تو اس حدیث پاک سے میرے اور آپ کے لیے سبق ہے کہ میں اور آپ مال دیکھ کر کسی کے ساتھ رشتہ نہ جوڑیں، حسن اور خوبصورتی دیکھ کر کسی کے ساتھ رشتہ نہ جوڑیں، بلکہ فعلیک بذات الدین، اس شخص کا، اس لڑکی کا، اس عورت کا ہم دین دیکھ کر پھر اس کے ساتھ رشتہ جوڑیں۔ انشاءاللہ العزیز جب آپ نے دین کو دیکھ لیا، دین کو ترجیح بنا لیا، اللہ کی عزت کی قسم، اللہ سبحانہ و تعالی کبھی ایسے لوگوں کو ضائع نہیں کرتا کہ جن کی ترجیحات میں اول طور پر دین شامل ہو، اور ہمیشہ وہ ضائع ہو جاتے ہیں، اللہ کی بارگاہ سے راندہ درگاہ ہو جاتے ہیں جو دین کو ترجیح بناتے نہیں بلکہ کسی اور شے کو ترجیح بناتے ہیں۔ اللہ سبحانہ و تعالی والدین کو بھی سمجھ نصیب فرمائے، رشتہ دیکھنے والوں کو بھی سمجھ نصیب فرمائے، اور لڑکے کو بھی سمجھ نصیب فرمائے کہ مال اور حسن اور خوبصورتی کی وجہ سے رشتہ نہیں بلکہ دین کی وجہ سے رشتہ کرنا ہے۔ اللہ سبحانہ و تعالی ہم سب کو حدیث پاک پر عمل کرنے کی توفیق عطا فرمائے۔ وما علینا الا البلاغ المبین۔